सी पैक के आगाज के बाद से दोनों ममालिक की मुश्तरका काविशों के साथ काबिल तजदीद तवानाई मंसूबों जैसे विंड पावर और पन बिजली के मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं और ग्रिड से मुंसलिक हैं और पाकिस्तान में तवानाई के ढांचे को मुस्तकिल तौर पर बेहतर बनाया गया है। गंदम की कटाई के सीजन के दौरान पाकिस्तान में गंदम की पैदावार को कैसे बढ़ाया जाए? जर्मन हेडक्वार्टर हमसे मिलने आया था। उन्होंने कहा कि हमारी मसनूआत का मयार दुनिया की बेहतरीन मसनूआत में शामिल है। हमें यहाँ तक कि टॉप 3 पूरे ग्रुप में बेहतरीन मयार की कंपनी करार दिया गया। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम पाक चाइना एक्सप्रेस में खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान नसरी और आज हमारे पाकिस्तानी मेज़बान डॉक्टर मुआज़ आवाम भी हमारे साथ बराह रास्त मौजूद हैं। चीन और पाकिस्तान के दरमियान 4 मौसमों के दोस्ताना ताल्लुकात और शराकतदारी मौजूद है। दोनों ममालिक तवानाई के वसाइल से मालामाल हैं और तवानाई की बहुत ज़्यादा तलब भी है, इसलिए तवानाई के तावन की बड़ी सलाहियत मौजूद है। आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान के तवानाई के शोबे में चीनी मंसूबों को मुतारुफ करवाते हैं। कदीम सिल्क रोड से चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी तक चीन और पाकिस्तान एक दूसरे के साथ खड़े हैं और एक दूसरे का साथ देते हैं। चीन और पाकिस्तान के माबैन सदाबहार दोस्ती के नतीजा खेज नताइज में सी पैक एक रोशन मोतियों की तरह कंधा है। नस्लों से रोशनी की मुतलाशी अफराद की अब वो पाकिस्तान में हजारों खानदानों को रोशन करेंगे। दो 2013 में 3000 किलोमीटर तवील सी पैक मंसूबा शुरू हुआ। ये एक इक्तिसादी राहदारी है जिसका मकसद जनूब मगरबी पाकिस्तान के गवादर बंदरगाह को शुमाल मगरबी चीन के सिंकियांग वेगौर खुद मुख्तार खित्ते में काशगर से जोड़ना है। चूंकि इंफ्रास्ट्रक्चर, तवानाई और दीगर शोबों में काम तेजी से जारी है, चीन और पाकिस्तान की मुश्तरका मंजिल की कम्युनिटी के मवाद को तकवीयत मिली है। हालिया बरसों में तेजी से मुआशी नमू के हामिल एक तरक्की पजीर मुल्क की हैसियत से पाकिस्तान को अब बिजली की किल्लत ने महदूद कर दिया था। यहाँ तक कि दारुल हुकूमत इस्लामाबाद को भी रोजाना बिजली की बंदिश का सामना करना पड़ता। बिजली के खला को पूरा करने के लिए सी पैक ने अपने पहले मरहले में तवानाई के मंसूबों पर तवज्जो दी। ये बागनुमा पावर प्लांट पाकिस्तान की सूबा पंजाब साहिवाल में कोयले से चलने वाला बिजली घर है। साहिवाल में कोयले से चलने वाले बिजली घर में बिजली पैदा करने वाले 2 यूनिटों को बिल तरतीब 24 मई और 8 जून 2017 को अमल में लाया गया। इस मंसूबे को मुकम्मल करने में सिर्फ 22 माह और 8 दिन लगे। ये मंसूबा तयशुदा तारीख से 200 दिन से भी कबल मुकम्मल हुआ। इसने बैरून मुल्क बिजली के मंसूबे की तामीर का एक नया रिकॉर्ड कायम किया है। अब तक ये प्लांट 1382 दिन से मुस्तकिल बुनियादों पर महफूज पैदावार फराहम कर रहा है। काम शुरू करने से कहीं ज्यादा मुश्किल काम को तकमील तक पहुंचाना है। कोयले से चलने वाले पहले बिजली घर को सी पैक के तहत काम करने के बाद साहिवाल पावर प्लांट ने मुकामी मुआशी तरक्की में मदद की है और इस मंसूबे की तामीर में तकरीबन 3000 पाकिस्तानियों को मुलाजमत फराहम की। पावर स्टेशन ने पाकिस्तान में बिजली की 1/4 कमी को पूरा किया है और मकामी सतह पर 30 बिलियन किलोवाट बिजली पैदा की है, जिससे 20 मिलियन मकामी अफराद की बिजली की तलब पूरी होती है। इसने मकामी मुआशी खुशहाली और लोगों के रोजगार में बेहतरी के लिए बहुत अहम किरदार अदा किया है। दरी असना पावर प्लांट ने भी अपनी मुआशरती जिम्मेदारी को फाल तौर पर निभाया है। इसने हर साल पाकिस्तान के लिए 1000 से ज्यादा ट्रेनियों को तरबियत दी है और अब तक पाकिस्तान में मुआशरती जिम्मेदारी को एहसन तरीके से निभाने के 4 अवार्ड जीत चुके हैं, जिसमें बेहतरीन इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट भी शामिल है। ये न सिर्फ मुकामी बिजली की तरक्की के लिए संग मील है, बल्कि सी पैक की तामीर का एक बेंचमार्क मंसूबा है। चीन और पाकिस्तान के माबैन ठोस तावन में सी पैक की पहली रोशनी की सूरत में इसने रोशन किया है। सहराए थर में वाक़े ये बड़ी कान साहिवाल पावर प्लांट से 1000 किलोमीटर दूर वाक़े है। 20,000 मुरब्बा किलोमीटर तक फैली लामुतनाही रेत के नीचे कीमती काला सोना है। दुनिया की 7वीं बड़ी और एशिया की सबसे बड़ी बूरी कोयले की कान की हैसियत से थर कोयले के ज़खायर को 1991 में दरियाफ्त किया गया था।
जिसका तखमीना 175 बिलियन टन कोयला लगाया जाता है, जो पाकिस्तान के कोयले के ज़खायर का तकरीबन 95% बनता है। 2016 में चाइना मशीनरी इंजीनियरिंग कारपोरेशन CMEC ने ठेकेदार की हैसियत से थर्म माइनिंग एंड पावर प्रोजेक्ट की तामीर बाज़ाब्ता तौर पर शुरू की। इस मंसूबे से थर्मल बिजली पैदा करने के लिए दरामदी तेल और कुदरती गैस पर पाकिस्तान के इन्हिसार में कमी आई है, मुकामी तवानाई के वसाइल की कमी को मुअस्सर तरीके से दूर किया और पाकिस्तान में तवानाई की तकसीम को बेहतर बनाया है। पाकिस्तान थरकानगुनी और तवानाई का मंसूबा CPEC के तहत कोयले से बिजली पैदा करने का पहला मंसूबा है और ये पाकिस्तान की तवानाई की तरक्की का एक मरकजी नुक्ता भी है, जिसका पाकिस्तान कई दिहाइयों से ख्वाब देख रहा है। BRI और CPEC के निफाज के साथ उन्होंने पॉलिसी, मालियात और राब्ते समेत तमाम पहलुओं में हमारी मदद की, जिसकी वजह से इस मंसूबे के निफाज को फरोग मिला। इसके तजारती अमल के बाद इसने सालाना 4.4 बिलियन किलोवाट बिजली पैदा की है। पहले मरहले में मजमूई तौर पर 6.34 बिलियन किलोवाट बिजली पैदा की है और 2.2 मिलियन घरानों की बिजली की तलब को पूरा किया है। यह न सिर्फ इलाकाई तवानाई की फ्राहमी की तलब में अदम तवाज़ुन को ख़त्म करता है, बल्कि मुकामी लोगों के लिए बहुत सारे रोजगार के मौके भी पैदा करता है। खातून ट्रक ड्राइवर इस प्रोजेक्ट साइट पर एक खूबसूरत मिसाल है। उसके बाद मैं पहले छोटी गाड़ी पे फिर डंपर पे आ गए हैं। आगे भी इंशाल्लाह हम आगे बढ़ के ड्राइविंग करके आगे रोजगार कमा के अपनी फैमिली और बच्चों को भी खुश रखेंगे, उसको भी अपने मुकाम पर पहुंचाएंगे। सितंबर 2013 में गोमल जम डैम कसीर मकसदी मंसूबा मुकम्मल हुआ, जो 25,000 मुकामी अफराद को बिजली फराहम कर सकता है। ये मंसूबा बुनियादी तौर पर ज़रूरी आबपाशी के लिए बनाया गया था, जबकि इसमें सैलाब पर काबू पाने और बिजली पैदा करने पर भी गौर व फिक्र किया गया है। इसमें 2 फ्रांसिस टरबाइन जनरेटर यूनिट शामिल हैं, जिनमें से हर एक 8,500 किलोवाट है। ये पहला बैनुल-अक़वामी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट भी है, जो बेल्ट एंड रोड के साथ योंग हाई यान ग्रुप ने शुरू किया है। ये वो मंसूबा है जिसका ख्वाब पाकिस्तान ने सैकड़ों साल पहले देखा है। इससे कबल गैर मुल्की कंपनियां मुतअद्दिद बार वहां जा चुकी हैं, लेकिन इसकी तामीर में नाकाम रहीं। योंग हाई यान और उसकी टीम ने बार बार डैम की शक्ल का मुशाहिदा करते हुए तकरीबन 20 माह गुजारे और आखिरकार पेचीदा जियोलॉजिकल हालत की वजह से डिजाइन का मसला हल किया। इस डैम को कामयाबी के साथ मुकम्मल किया गया और इसे ज़ेरे इस्तेमाल लाया गया और पाकिस्तान में हजारों घरानों को बिजली की मुस्तकिल बराह रास्त फराहमी की गई। 2003 से हम पाकिस्तान में तकरीबन 20 मंसूबों में शरीक हैं और इनमें से बेशतर हाइड्रो पावर मंसूबे हैं। CPEC के तहत तवानाई के मंसूबों के नफाज के बाद से मुल्क में बिजली की किल्लत दूर कर दी गई है। पहले हर घंटे में बिजली की बंदिश होती थी, अब ऐसा लगता है कि बिजली की कोई किल्लत नहीं है। इसलिए लोगों की बुनियादी ज़रूरियात को पूरा करना लोगों के मफादात में है। हालिया बरसों में इक्तिसादी तरक्की और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ पर गौर करने के लिए पाकिस्तान काबिल तजदीद तवानाई पर तवज्जो देने के साथ साथ तवानाई के ताउन के लिए पुरअज़्म है और काबिल तजदीद बिजली की पैदावार के तनासब में नुमाया इजाफा हुआ है। 30 अप्रैल 2021 को पाकिस्तान में सूखी किनारी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के दूसरे मरहले ने अपने दरियाबंद होने को मुकम्मल किया। प्रोजेक्ट जिसमें चाइना गेजोबा ग्रुप कारपोरेशन ने सरमायाकारी और तामीर की है, वो अब तक चीन की पन बिजली घरों में बैरून मुल्क सरमायाकारी में सबसे बड़ा ग्रीन फील्ड मंसूबा है। सूखी किनारे everything goes well and सूखी किनारे की सतह पर इस वक्त सब कुछ ठीक चल रहा है और ये मंसूबा 2022 में बिजली की पैदावार शुरू कर सकता है और इस वक्त 700 मेगावाट की तनसीब की गुंजाइश वाला ये सरमायाकारी का दूसरा मंसूबा है। इस साल के आखिर तक माली एआनत बंद होने का इम्कान है। सूखी किनारी पन बिजली घर 4 पेल्टन टरबाइन जनरेटर यूनिटों से लेस है, जिसकी नस्ब सलाहियत 884 मेगावाट है। तकमील के बाद ये हर साल 3.2 बिलियन किलोवाट साफ बिजली मुहैया करेगा, जो पाकिस्तान के बिजली की जरूरियात का 5वां हिस्सा बनता है और 6000 से ज्यादा मुकामी मुलाजमतें फराहम करेगा। चीन पाकिस्तान साफ तवानाई ताउन के लिए ये एक ठोस इकदाम है। China and Pakistan is always a strategic
partner. चीन और पाकिस्तान हमेशा से स्ट्रेटेजिक शराकतदार रहे हैं, जबकि चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी चीनी और पाकिस्तानी दोनों कंपनियों के लिए एक बड़ा प्लेटफॉर्म मुहैया करती है। CGGC एक चीनी सरमायाकारी कंपनी की हैसियत से CPEC से मुतालिक मंसूबों पर बहुत करीब से अमल पैरा है। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तानी कंपनी के साथ मजबूत ताउन करें और CPEC में इनकी शराकत को यकीनी बनाएं। हमारे सामने विंड फार्म दूसरा मरहला है। 3 गार्जेस सेकंड विंड फार्म प्रोजेक्ट कराची शहर से 80 किलोमीटर दूर है। ये CPEC फ्रेमवर्क के तहत 3 गार्जेस कारपोरेशन के जरिए चलाए जाने वाले तवानाई मंसूबों में से पहली खेप भी है। विंड पावर मंसूबा 1,50,000 किलोवाट औसत सालाना बिजली की पैदावार हासिल करने की सलाहियत रखता है। 430 मिलियन किलोवाट की औसत सालाना बिजली पैदा करने के साथ साथ तकरीबन 1 साल तक 1.5 मिलियन मकामी घरानों की बिजली की जरूरियात को पूरा कर सकता है। मंसूबे की तामीर के दौरान मकामी बुनियादी ढांचे की बेहतरी के अलावा चीन का साजो सामान, मसाइल हल करने के चीनी तरीक़ाकार और चीन के मायारात भी दुनिया से मुतारिफ करवाए गए हैं। चीन और पाकिस्तान की कोशिशों से प्रोजेक्ट टीम ने मुख्तलिफ मुश्किलात पर काबू पा लिया और प्लांट को शेड्यूल से 91 दिन कबल काम में लाया। अब तक पाकिस्तान में विंड पावर प्रोजेक्ट्स, जिनमें 3 गार्जेस विंड फार्म मंसूबा शामिल है, ने मुकामी लोगों के लिए 5,000 से ज्यादा मुलाजमतें पैदा की और इस मंसूबे में शामिल अमले का 88% हिस्सा मुकामी मुलाजमीन पर मुश्तमिल है, जबकि इसे मुकामी हुकूमत और सनत की तरफ से बहुत सराहा गया है। चाइना 3 गॉर्जेस दरअसल अमली इकदामात और तरीक़ाकार के लिहाज से एक उम्दा कंपनी है। मैं मुलाजमीन से मुतालिका उमूर देखता हूँ और जहाँ तक विजन और मिशन का ताल्लुक है तो ये पाकिस्तान में मौजूद दीगर कंपनियों के मुकाबले में हैरत अंगेज है। मैं समझता हूँ कि इस कंपनी को प्रोजेक्ट प्लांट के आसपास की मकामी आबादी की जबरदस्त हिमायत हासिल है। मिसाल के तौर पर मकामी देहातों तक सड़क की तामीर के अलावा हमने मकामी स्कूल की तामीर में भी मदद फराहम की है। CPEC के आगाज के बाद से दोनों ममालिक की मुश्तरका काविशों के साथ काबिल तजदीद तवानाई मंसूबों जैसे विंड पावर और पन बिजली के मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं और ग्रिड से मुंसलिक हैं और पाकिस्तान में तवानाई के ढांचे को मुस्तकिल तौर पर बेहतर बनाया गया है। हम तवानाई के मुरक्कब ज़राए को फरोग दे रहे हैं जो ज्यादातर काबिल तजदीद हैं, जैसे पन बिजली, विंड और सोलर एनर्जी वगैरह। चीनी कंपनियों में से कुछ न सिर्फ मंसूबों से वाबस्ता बड़े प्रोजेक्ट जैसे हाइड्रो डैम प्रोजेक्ट तामीर कर रही हैं, बल्कि वो वहाँ पर सरमायाकारी भी कर रही हैं। CPEC की वजह से पाकिस्तान में 25.4 अरब डॉलर की सरमायाकारी की गई है और 46 मंसूबे मुकम्मल या ज़ेर तामीर हैं, जिससे पाकिस्तान को सिस्टम में 5.2 मिलियन किलोवाट बिजली और 8,80,000 मीटर बिजली की तरसील की लाइनें शामिल करने में मदद मिली है। दोनों मुल्कों के माबैन ताउन के शोबों में गवादर बंदरगाह, तवानाई, नकलो हमल की इंफ्रास्ट्रक्चर और सनत से अवामी खिदमात, ज़राअत, साइंस और टेक्नोलॉजी और बैनुल-अक़वामी ताउन में भी इजाफा हुआ है। मौजूदा मंसूबों में अच्छे काम की बुनियाद पर हम CPEC के जरिए पाकिस्तान में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा पहुँचाने में मदद करेंगे। दरियासना चीन और पाकिस्तान तवानाई मंसूबों पर आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़े हुए ताउन को मजीद फरोग दे रहे हैं। मुकम्मल शुदा मंसूबों के हमवार अमल को यकीनी बनाना और ज़ेर तामीर मंसूबों की पेशरफ्त को तेज तर करना और राहदारी तामीरात से सनती पार्क्स, अवामी खिदमात और दीगर में तोसी को फरोग दे रहे हैं। 75,000 Pakistanis have got jobs in. 75,000 पाकिस्तानियों को नौकरियां मिली। 28,000 पाकिस्तानी चीनी यूनिवर्सिटियों और कॉलेजों में ज़ेर तालीम हैं। चीन अगले 2 या 3 सालों में 20,000 स्कॉलरशिप पाकिस्तान को देगा। चाइना नेशनल कमेटी फॉर पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन का बेहद शुक्रिया। हमने 5.8% शरह नमू हासिल की है। हमें चीन के साथ दोस्ती पर फख्र है क्योंकि चीन ने पिछले 70 सालों से पाकिस्तान की हिमायत की है और हमने भी ऐसा ही किया है। In fact, China and Pakistan are much more. दर हकीकत चीन और पाकिस्तान पड़ोसी दोस्त और बरादर ममालिक से कहीं बढ़कर हैं। हम दोनों ममालिक मुश्तरका मंजिल के साथी हैं। सदर शी जिनपिंग ने एक ही मंजिल के हुसूल के 2 ममालिक की अहमियत पर जोर दिया है।
ہم اپنی تقدیر بانٹتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ہر مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہوگا۔ سی پیک بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا ایک حصہ ہے جو یقینی طور پر ایک بہت ہی جامع منصوبہ ہے۔ یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جسے ہم ون ون پارٹنرشپ کہتے ہیں۔ یہ ایک مددگار منصوبہ ہے۔ چین اور پاکستان کے مابین توانائی تعاون نہ صرف پاکستان کو بڑی مقدار میں مستحکم اور سستی بجلی مہیا کرتا ہے بلکہ پاکستان کی بجلی کی پریشانیوں کا ازالہ بھی کرتا ہے۔ معاشی اور معاشرتی فوائد پاکستان کی قومی ترقی اور لوگوں کے ذریعے معاش میں بہتری کو بھی فروغ دیتے ہیں۔ یہ پروجیکٹ سی پیک کی سمت روشن کرنے والی روشنی کی طرح ہیں۔ دریں اثنا باہمی فائدہ مند تعاون کے ساتھ چین پاکستان دوستی اور بھی مضبوط ہوئی ہے۔ نیشنل بینک آف پاکستان کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان نے جولائی سن 2020 سے مارچ سن 2021 تک 36 ارب 12 ہزار ٹن گندم درآمد کی، جبکہ پچھلے سال کی اسی مدت میں گیہوں کی درآمد 0 تھی۔ اب گندم کی کٹائی کا موسم ہے، کیا اس سال پاکستان کی گندم کی پیداوار اس کی ضروریات کے لیے کافی ہے؟ ہماری رپورٹ دیکھیے۔ گندم پاکستان کی سب سے بڑی اناج کی فصل ہے۔ پاکستان میں گندم کی پیداوار کی سطح کو محدود کرنے والے اہم عوامل میں کم پیداوار کی صلاحیت، وسیع انتظام، اعلیٰ درجہ حرارت، خشک سالی اور کنگھی جیسی بیماری کا شدید نقصان ہونا وغیرہ شامل ہیں۔ پاکستان کو فوری طور پر گندم کی افزائش کے لیے جدید ٹیکنالوجی اپنانے کی ضرورت ہے۔ ہم نے ہائیبریڈ رائس انٹروڈیوس کرا اور فارمرز کی ییلڈ 100+ گئی ہے، تو ہم ہائیبریڈ ویٹ لے آئیں گے تو اس میں ہمیں جو ہے نا انشاءاللہ اچھے رزلٹ ملیں گے۔ یہ فارمرز کو جو ہم نے پہلے سال لگوایا تھا اس میں ہمیں کافی اچھے رزلٹ الحمدللہ ملے تھے۔ 2019-20 میں 25% تک ییلڈ زیادہ تھی، فارمر سیٹسفائیڈ تھے۔ لاسٹ ایئر انہوں نے ڈیمانڈ بھی کافی کیا سیڈ، اس کا سیڈ ریٹ کم کر دیں گے، 6 kg ہم نے ریکمینڈ کیا ہے، جبکہ دوسری جو ہے اس میں ہم عام ورائٹی میں 50 kg 60 kg یوز کرتے ہیں۔ اس میں فارمر کا یہ ہے کہ ایک تو اس کی ویٹ بچ جائے گی کنزپشن کے لیے، اور دوسرا یہ اس کو کاسٹ افیکٹو ہوگا اگر ہم لوکل پروڈیوس کریں گے تو۔ 1950 کی دہائی کے بعد سے چین نے تھائنوپیرم ایلونگٹم کی ہائبرڈائزیشن کے ذریعے اعلیٰ بیماریوں کے خلاف مزاحمت والی گندم کی اقسام کو اگایا ہے۔ شاویان 6 نسل چین میں گندم کی افزائش کے لیے ایک اہم ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ 50 سے زیادہ اقسام کو اخذ کیا گیا ہے جو 300 ملین ایکڑ سے زائد رقبے پر کاشت کی گئی ہیں، اور پیداوار میں 15 ارب ٹن سے زیادہ کا اضافہ ہوا ہے۔ 2009-10 سے ہم اس کی ٹرائلنگ کر رہے ہیں۔ ہمارے اپنے جو فیلڈ تھے اس میں ہمیں آلموسٹ 44% تک اس کی ییلڈ جو ہے نا لوکل ورائٹی سے زیادہ ملی ہے، لیکن جو فارمر فیلڈ ہے وہاں پہ ہم نے ٹرائلز کروائے ہیں، فارمر فیلڈ پہ وہاں پہ 25% ییلڈ ملی۔ ہائبرڈ گندم میں خشک سالی کے خلاف مزاحمت اور بنجر زمین میں مزاحمت کی نمایاں خصوصیات شامل ہیں، اور اسے پاکستان میں خشک سالی، کم بارش، زیادہ درجہ حرارت کی مقامی آب و ہوا کے حالات کے مطابق ڈھالا جا سکتا ہے۔ یہاں تک کہ کم سرمایہ کاری کے وسیع انتظام کے تحت بھی اس میں نمایاں پیداوار کا فائدہ ہے۔ پاکستان میں ہائبرڈ گندم کی توسیع کے ابتدائی مرحلے میں کیا مشکلات ہیں اور ان کو کیسے حل کیا جائے؟ انیشلی ہم فارمرز کو کہتے تھے یار کہ ہم ہائبرڈ ویٹ لے کے آئیں، تو وہ کہتے تھے یار ہماری اپنی ورائٹیز 40-50 من 30 من دے رہی ہیں، وہ ٹھیک ہیں، پتہ نہیں یہ کیا ہو چائنا سے لے کے آئیں اس میں۔ لیکن الحمدللہ جب 2018-19 میں ہم نے فارمرز کے پاس لگوایا تو کافی سیٹسفیکٹری رزلٹ ملے، اور اب فارمر جو ہے نا سیٹسفائیڈ ہیں۔ انیشلی اڈاپشن ہوتا ہے کہ فارمر اس کو ایکسیپٹ کرے، سیم وہی ہم میکنزم یوز کریں گے پروموشن کا جو ہم ہائبرڈ ویٹ میں ہائبرڈ رائس میں کیا تھا، کہ ہم نے اس کو پہلے فارمر ڈیمانسٹریشن پلاٹ لگاتے ہیں کہ ڈفرینٹ ایریاز میں، کہ فارمر کو دکھاتے ہیں کہ یہ ہماری پروڈکٹ ہے، اس میں اگر وہ ساتھ میں لوکل ورائٹی یا جو بھی لگی ہوتی ہے اس میں دکھا کے ان کو آن دا اسپاٹ ایویلویٹ کرواتے ہیں فارمر سے، پھر اس پہ ہارویسٹنگ ہوتی ہے، اس کی ییلڈ ان کے سامنے آتی ہے، اس میں ان کو جو ہے نا فرق نظر آ جاتا ہے۔ یہ ہم اس کو جو ہے نا ایز اے فارمر ڈیمو یوز کر کے کریں گے پروموشن۔ ناظرین، اس موضوع پر مزید بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہیں ڈاکٹر امجد مکسی صاحب، جو کہ پنجاب یونیورسٹی لاہور میں پروفیسر ہیں اور وہ خود بھی ایک ایگریکلچرر ہیں۔ بعض اوقات اسی جو خریف کا موسم ہوتا ہے ربی کے فصل میں، اس میں یہ ہوتا ہے کہ بارشیں یا تو کم ہوتی ہیں یا پھر عین جب فصل تیار ہوتی ہے تو ان دنوں میں بہت ایکسیسو بارشیں آ جاتی ہیں، جس کو وہ جو فصل ہے وہ جو ہے وہ رزسٹ نہیں کر پاتی، تو وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ ان موسمیاتی تبدیلیوں کو جو بیج ریزسٹنٹ ہو
میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے میں جو تحقیق کے شعبے میں اگر جو چین کے تجربات ہیں ان سے فائدہ اٹھایا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پیسٹیسائڈز ہیں، کیونکہ پیسٹیسائڈز کا معیاری ہونا اور اس طریقے سے اس کا استعمال ہونا کہ وہ انسان کے لیے صحت مند جو ہے وہ فضا بھی پیدا کریں اور ماحول کو بھی آلودہ نہ کریں، اس طرح کے جو پیسٹیسائڈز کا استعمال بھی صاف ظاہر ہے کہ گندم کی پیداوار کو بڑھانے میں فائدہ مند ہو سکتا ہے، اور اس سلسلے میں بھی ہم چین کے تجربات سے فائدہ اٹھا کے اگر ان دو شعبوں میں میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ فائدہ اٹھایا جائے تو بہت فائدہ ہو سکتا ہے۔ ناظرین، ایک چینی کمپنی لاہور اور قصور کے درمیان سرحد پر صنعتی پارک بنانے کے لیے 150 ملین امریکی ڈالر کی سرمایہ کاری کرے گی، جو کپڑا اور ملبوسات تیار کرے گی اور وہ مصنوعات کو یورپ، امریکہ، ایشیا پیسیفک اور دیگر علاقوں کو برآمد کیا جائے گا۔ اس کمپنی نے سن 2014 میں پاکستان میں ایک فیکٹری لگائی تھی اور 3000 سے زیادہ مقامی لوگوں کو ملازمتیں فراہم کی، اور یہ کمپنی پاکستان کی 100 پہلی بڑی برآمدی کمپنیوں میں بھی شامل ہوئی۔ کیا نیا صنعتی پارک زیادہ چینی کمپنیوں کو اٹریکٹ کرے گا؟ ہماری رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان کی سب سے بڑی ٹیکسٹائل کمپنی نے گزشتہ سال تقریباً 300 ملین ڈالر مالیت کا سامان برآمد کیا۔ مزدوری کی قلت اور بڑھتی اجرت کی وجہ سے چینی ٹیکسٹائل کمپنیاں بیرون ملک فیکٹریاں بنانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اس وقت چینی کاروباری ادارے پاکستان کے لاہور اور قصور کے مابین سرحدی علاقے میں صنعتی پارک بنانے کے لیے 150 ملین ڈالر کی سرمایہ کاری کریں گے، جو بنیادی طور پر ٹیکسٹائل اور گارمنٹس پروسیسنگ پر مشتمل ہیں، اور یہ مصنوعات یورپ، ریاستہائے متحدہ امریکہ اور ایشیا پیسیفک خطے کو برآمد کی جائیں گی۔ یقیناً پاکستان کو بہت سے فوائد حاصل ہیں، جیسے محنت کش وسائل اور سستی لیبر وغیرہ۔ اس کے علاوہ پاکستان کو یورپی یونین کی جانب سے جرنلائز اسکیم آف پریفرنسز یعنی GSP+ بھی دیا گیا تھا، اور اس نے چین کے ساتھ آزادانہ تجارت کے معاہدے پر بھی دستخط کیے تھے، لہٰذا یہ دنیا کی ایک بہت بڑی صارفین کی مارکیٹ تک رسائی حاصل کر سکتا ہے، تو یہ پیداوار اور مینوفیکچرنگ کی بنیاد کو بڑھانے کے لیے ایک اچھی جگہ ہے۔ 2014 میں چیلنج فیشن نے پاکستان کے صوبہ پنجاب میں ایک فیکٹری کی تعمیر میں سرمایہ کاری کی۔ اس منصوبے سے اس علاقے میں 5000 براہ راست ملازمتیں پیدا کرنے کا منصوبہ بنایا گیا ہے، جس میں خاص طور پر غیر ہنرمند خواتین کارکنوں کے لیے مہارت کی تربیت پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ جرمن ہیڈ کوارٹر ہم سے ملنے آیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہماری مصنوعات کا معیار دنیا کی بہترین مصنوعات میں شامل ہے۔ ہمیں یہاں تک کہ ٹاپ 3 پورے گروپ میں بہترین معیار کی کمپنی قرار دیا گیا۔ ہمارے وہی کارکن کام کرتے ہیں، ہم کبھی بھی چین سے مزدور نہیں لاتے ہیں، لیکن وہی کارکن اگر آپ ان کی مناسب تربیت کرتے ہیں تو وہ آپ کو اپنے کام سے واقعی حیران کر سکتے ہیں، لہٰذا میں واقعتاً اپنے ملازمین کی تعریف کرتی ہوں۔ فیکٹریوں کی تعمیر کے علاوہ یہ کمپنی پاکستان میں صنعتی پارکس کھولنے کا ارادہ رکھتی ہے، جس سے نہ صرف چینی کمپنیاں بلکہ پوری ٹیکسٹائل انڈسٹری چین کا سلسلہ بھی قائم ہوگا۔ ہم اس انڈسٹری پارک کو سپلائی چین ایکسپورٹ پارک کے طور پر دیکھ رہے ہیں، لہٰذا ہم مزید چینی ساز و سامان بنانے والی کمپنیوں کو مدعو کریں گے۔ میں نے ایک علاقائی سپلائی چین کی بات کی ہے۔ آپ کو زپ، لیبل اور بٹن بنانے کے لیے افرادی قوت کی ضرورت ہے۔ محترمہ کارین چند کے منصوبے میں فیکٹری کی تعمیر پہلا قدم ہے۔ پاکستان میں مکمل صنعتی چین لانا دوسرا مرحلہ ہے، اور حتمی مقصد پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کے ڈھانچے میں تبدیلی لانا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کو ابھی بھی زیادہ تر ایکسیسریز، بہت سا فیبرک اور اسی طرح کاٹن فیبرک درآمد کرنے کی ضرورت ہے، لہٰذا یہ صحیح وقت ہے کہ پاکستان اس طرح کے ساز و سامان کے کاروبار کے لیے بہت سے غیر ملکی سرمایہ کاری کو راغب کرنے کے لیے اس موقع سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، اور کپاس کو اگانے کے لیے رقبے کو بڑھانے، کپاس کی کوالٹی کو بہتر بنانے کے لیے، کپاس کے بیج کے معیار کو بہتر بنانے جیسے بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اس موضوع پر بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہیں جناب معروف خان صاحب، جو کہ ڈائریکٹر آف HBK گروپ۔ جی معروف صاحب، پاکستان ٹیکسٹائل کا ایک بڑا برآمد کنندہ ہے۔
چینی کمپنیاں پاکستان میں آنے کے بعد اس شعبے میں کیا جدت لا سکتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے یہ پلیٹ فارم دیا اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا. دیکھیں پاکستان میں ایک فیلڈز تو کافی ہے, الیکٹرانک ہے, ڈیفرنٹ فیلڈز ہیں, لیکن ٹیکسٹائل ایک ایسا فیلڈ ہے جس میں لوکل لوگ بھی اگر انویسٹ کریں تو وہ بڑے اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں, اور فورن انویسٹمنٹ جب آتی ہے تو وہ باوجود اس کے کہ وہ فورنرز ہوتے ہیں لیکن اس کے باوجود وہ پروفٹ کے لحاظ سے بھی اپنے آپ کو اچھا محسوس کرتے ہیں. اور یہاں پر جو انوائرمنٹ پھر خاص طور پر چائنیز نیشنلز کے لیے جو بنائی گئی ہے تو بہت ہی اچھا محسوس کرتے ہیں. اور جو بھی آیا ہے خاص طور پر ٹیکسٹائل فیلڈ میں تو وہ انویسٹمنٹ جو لے گیا اس پر اس کو کوئی افسوس نہیں ہوا بلکہ وہ فائدہ ہی لے کے گیا. میرے پاس اپنے بھی یہاں پر چائنیز انجینئرز ہے اور ان کے لیے جو انوائرمنٹ ہے جو سیفٹی سائڈ سے ہے تو وہ یہاں پر اچھا محسوس کر رہے ہیں, اور جو سیلریز کے لحاظ سے بھی آتے ہیں اچھا سیلریز لے کر جاتے ہیں, اور جو انویسٹمنٹ لے کے آئے ہوئے ہیں خاص طور پر فیصل آباد لاہور سائڈ پہ کافی انویسٹمنٹ اس وقت چائنیز کی آئی ہوئی ہے. تو ایک اچھی سوچ ہے اور اچھی پاکستان کے لیے بھی اور چائنیز جو انویسٹر ہیں ان کے لیے بھی. ناظرین, پروگرام بھاگ چائنا ایکسپریس دیکھنے کا بہت شکریہ. آئندہ اتوار کے روز شام 6:30 بجے آپ